बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वो अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आपने बहुत अच्छे पेपर्स दिए होंगे। हमारे गेस्ट पेपर जितने भी सब्जेक्ट्स के हमने लगाए हैं, हमारे गेस्ट पेपर 100% पेपर में आए हैं। वही सवालात जो है आपके एग्जाम में आए हैं। तो इंशाल्लाह ताला उम्मीद है कि आपने बहुत अच्छे पेपर दिए होंगे। जो हम बात करेंगे बहुत ही अहम सब्जेक्ट है जिसका पेपर है। बच्चे बहुत ज़्यादा परेशान हैं। आपकी परेशानी का हल निकालने हम आए हैं आपके पास। जिसने अभी तक चैनल हमारा सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली आप हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाना ना भूलिएगा, आप लाइक करें एंड शेयर करें जी, ताकि आपको सारी अपडेट्स हमारी पहुंचती रहे। इसके अलावा हम आगे इंटरमीडिएट के एग्ज़ाम्स आ रहे हैं, उनके भी गेस इंशाल्लाह ताला लगाएंगे। 100% अल्लाह के हुक्म से वही पेपर आएगा जी। बच्चों, सबसे पहले मैं आपको थोड़ा सा रिवाइज करवा देती हूँ पेपर पैटर्न के बारे में जी। 9th क्लास, इस बात को ज़हन नशीन रखें कि मैथमेटिक्स एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें आपके मार्क्स 100% आएंगे। यानी कि इसमें कहते हैं ना, मैथमेटिकली नंबर होते हैं। जितने सवाल अच्छे करोगे उतने ही नंबर आपको मिलेंगे। इसमें से नंबर नहीं कटते। अगर आपका सम एक्यूरेट सही है तो आपके मार्क्स कटेंगे नहीं, बल्कि फुल मार्क्स आपको मिलेंगे। मैथमेटिक्स एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें 75 में से 75 यानी कि 100% मार्क्स आप गेन कर सकते हैं। तो स्टूडेंट्स 100% मार्क्स गेन करने के लिए तैयार हो जाएं। हम आपको जो गेस देंगे, चंद यूनिट हमने आपको बताने हैं, चंद सवालात मैं आपसे शेयर करूंगी। इंशाल्लाह ताला वही आपने करके जाना है, उसी में से पेपर आएगा। स्टूडेंट्स, आपने पेपर में, मैं आपको पेपर पैटर्न बता देती हूँ। पेपर आपने करना किस तरीके से है। आपने कटिंग और ओवर राइटिंग नहीं करनी। किसी किस्म की पेपर में कटिंग ना किया करें, ओवर राइटिंग ना किया करें। मार्कर का इस्तेमाल करें। आप जितना अच्छा मार्कर इस्तेमाल करेंगे, जितना नीटली मार्कर इस्तेमाल करेंगे, आपके नंबर जो है वो आपको उतने ज़्यादा मिलने के चांसेस हैं। आपने क्वेश्चन पेपर में मार्कर का इस्तेमाल करना है और सवाल और जवाब में फ़र्क वाज़ह नज़र आना चाहिए। आपके जो पार्ट्स हैं शॉर्ट क्वेश्चन के, अगर आपका क्वेश्चन नंबर जो शॉर्ट क्वेश्चन का जो पहला सवाल है उसमें से आपने क्वेश्चंस करने हैं, तो आपने सारे पार्ट्स पहले अटेम्प्ट करने हैं। ठीक है जी, आप कोशिश करेंगे सारे सवाल हल करके आए। आपने कोई सवाल छोड़ के नहीं आना। आपको इंतहाई आसान फार्मूला आज हम बताएंगे, आप उस फार्मूले को फॉलो कीजिएगा। इंशाल्लाह ताला आपके पूरे मार्क्स आएंगे। तो स्टूडेंट्स, हम सबसे पहले जिसकी बात करेंगे वो लॉन्ग क्वेश्चंस। लॉन्ग क्वेश्चंस जो मैथ्स में आने हैं, उसके लिए आपने परेशान नहीं होना। लॉन्ग क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने के लिए आप यूनिट नंबर 1 से लेके यूनिट नंबर 4, यूनिट नंबर 1 टू यूनिट नंबर 4 को फॉलो करें, अच्छे तरीके से उसको प्रिपेयर करें। और जो यूनिट नंबर 12 है ना, वो तो कंपलसरी है। यूनिट नंबर 12 वो कंपलसरी है, क्योंकि आपको पता है यूनिट नंबर 12 जो है वो आपका थ्योरम है, जो आपने लाजमी करना है। वो आना ही आना है पेपर में, उसको ऑप्शन में नहीं छोड़ना। आप यूनिट नंबर 12 लाजमी कीजिएगा, उसके थ्योरम अच्छे से याद करें। ये तो आपका सवाल हो गया ना, ये तो आपका लाजमी है ना। उसके अलावा लॉन्ग क्वेश्चन प्रिपेयर करें यूनिट नंबर 1 से लेकर यूनिट नंबर 4 तक, सिर्फ और सिर्फ। इसमें भी स्टूडेंट्स मैं आपको डिटेल बताती हूँ। जो यूनिट नंबर 1 है उसमें कौन सी एक्सरसाइज करनी है जी। यूनिट नंबर 1 में से आप 1.5 और 1.6 अटेम्प्ट करेंगे जी बच्चों। 1.5 और 1.6 आपने अटेम्प्ट करनी है जी। शॉर्ट क्वेश्चन आंसर्स नहीं, लॉन्ग क्वेश्चन के लिए जो मैंने आपको बताई है यूनिट नंबर 1.5 और 1.6। इसमें से भी जो यूनिट नंबर 1.6 है ना, वो आपकी मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। 99% आपका जो सवाल है वो यूनिट नंबर 1.6 में से आएगा। अब हम बात करते हैं यूनिट नंबर 2 की। मैंने आपको बताया अभी भी कि आप लॉन्ग क्वेश्चन के लिए यूनिट नंबर 1 से लेकर यूनिट नंबर 4 तक आपने अच्छे तरीके से तैयारी करनी है। यूनिट नंबर 2 में से 2.4 और 2.6, इसमें से भी जो 2.4 है ना आपकी, उसमें से 99% आपका क्वेश्चन आएगा। बेटा आप इसकी जो है यूनिट की एक्सरसाइज करें, इसकी एग्जाम्पल्स लाजमी कीजिएगा जी। हाँ, एग्जाम्पल्स आपने लाजमी करना है, क्योंकि बहुत सारे सवाल एग्जाम्पल में से भी आ जाते हैं। लास्ट ईयर यानी पिछले साल भी आपको जो है पेपर में एग्जाम्पल्स में से पूछा गया था।
تو چند میں نے آپ کو یونٹ بتائے ہیں، اس میں سے آپ ایگزامپلس بھی اس کی کریں، اور یونٹ نمبر جو میں آپ سے شیئر کر رہی ہوں اس کو آپ لازمی جو ہے وہ آپ نے دیکھنا ہے. جی اب بات کرتے ہیں یونٹ نمبر 3 کی. یونٹ نمبر 3 میں سے 3.4 آپ نے کرنی ہے، اس میں سے آپ کو لانگ کویسچنز لازمی پوچھیں گے. یونٹ نمبر 4 کی بات کریں تو یونٹ نمبر 4 میں سے 4.2 اینڈ 4.4. تو جو 4.2 ہے اس میں 99% آپ سے سوال لازمی پوچھا جائے گا، پیپر میں آپ کو سوال آئے گا. آپ کی ہوگی لانگ کویسچن کی تیاری. دیکھیں کتنا آسان ہو گیا آپ کا کام. آپ کو بہت زیادہ میتھمیٹکس، آپ کی جو اتنی زیادہ یونٹس ہیں اس کو کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. آپ نے یہ 4 یونٹ کرنے ہیں اور چاروں میں سے انشاءاللہ تعالی لانگ کویسچن آپ اٹیمپٹ کریں گے. اور اسٹوڈنٹس آپ کو پتہ ہے پہلے 4 تو سب کو آ رہے ہوتے ہیں. پہلے 4 یونٹ ایسے ہیں جو ہر بچے کو آتے ہیں اور بچے ماشاءاللہ سے کر بھی لیتے ہیں اور آسان یونٹ ہیں، اور اسی میں سے آپ کا پیپر آئے گا. جی اسٹوڈنٹس، آپ کا جو یونٹ نمبر 3 ہے، میں نے آپ کو بتایا کہ یونٹ نمبر 3 میں 3.4 آپ نے پریپیئر کرنی ہے. آپ کو پتہ ہے وہ ٹیبل کی ہے، جیسے لوگارتھم ہوتا ہے، آپ کا لوگارتھم ٹیبل ہے تو ٹیبل بک لے کے جانا مت بھولیے گا. آپ نے وہ لازمی لے کے جانی ہے. اپنے لیے پین، مارکر، آپ اسکیل لے کے جائیں. اسکیل کے لیے آپ نے مارجن لائن لگانی ہے، وہ مارجن لائن لگانی ہے. مارجن لائن بہت ضروری ہوتی ہے. آپ کے پیپر میں خوبصورتی آتی ہے، ایک سمیٹری آ جاتی ہے. ایگزامینر کو پتہ ہوتا ہے کہ اس بچے نے پیپر بہت اچھے طریقے سے اٹیمپٹ کیا ہے. آپ ٹیبل بک لازمی لے کے جائیں، بھولیے گا مت. میں آپ کو یاد کروا رہی ہوں، آپ ٹیبل بک آپ نے لازمی لے کے جانی ہے. اس سے آپ نے سوال حل کرنا ہے اس کی مدد کے ساتھ. یہ پیپر میں الاؤ ہوتی ہے. جی اسٹیشنری کا سامان لازمی لے کے جائیے گا. میتھ کا پیپر ہے، کوئی رسک نہیں لینا آپ نے. آپ نے وہ جو جیومیٹری باکس ہوتا ہے جس میں کمپس ہے، ڈی ہے، اسکیل ہے، اپنی پینسل ہے، اس کے علاوہ آپ کا پین، مارکر ریڈی ہونا چاہیے. اسٹوڈینٹس اب ہم بات کرتے ہیں شارٹ کویسچن آنسرز کی. انتہائی آسان فارمولا ہے، میں آپ سے شیئر کرتی ہوں. اس فارمولے کے مطابق آپ مختصر سوالات کے جوابات کریں اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ پیپر میں کامیابی حاصل کریں گے. سب سے ہم پہلے بات کرتے ہیں یونٹ نمبر 6 کی. تو اس میں ہے ایل سی ایم اور ایچ سی ایف. ایگزامینر پیپر میں ایل سی ایم اور ایچ سی ایف کا جو سوال ہے وہ لازمی پوچھے گا. اس کے علاوہ چیپٹر نمبر 7 بہت آسان سوالات ہیں، سولو کرنے ہوتے ہیں، اور سولو کے جو پیٹرن ہے وہ بھی انتہائی آسان ہے، وہ آپ کو آتے ہوں گے. چیپٹر نمبر 8 کی بات کریں تو اس میں ڈرو گراف ہے. گراف ڈرا کرنا بہت آسان ہے، اس کو آپ اچھے طریقے سے پریپیئر کیجیے گا. آپ کے شارٹ کویسچن آنسرز کی تیاری بہت اچھے طریقے سے ہو سکتی ہے. چیپٹر نمبر 15 اور 16 یہ 2 یونٹ ایسے ہیں جن کی ریویو ایکسرسائز میں سے آپ نے کویسچن نمبر 2 اور 3 ڈن کرنے ہیں، اور اسی میں سے آپ کے مختصر سوالات بن کر آئیں گے. اس کے علاوہ آپ کے لیے بہت آسانی ہو جاتی ہے کہ ڈیفینیشنز بہت زیادہ آ جاتی ہیں جو آپ کو مارکس گین کرنے میں بہت زیادہ مدد کرتی ہیں. ڈیفینیشنز یونٹ نمبر 10، 11 اور 17 میں سے بہت زیادہ آتی ہے. یہ تھے شارٹ کویسچن آنسرز جو کہ انتہائی آسان ہو گئے. دیکھا ہے اسٹوڈنٹس کتنی آسانی سے ہو گئی تیاری ہماری میتھمیٹکس کی. اچھا بچوں، اب اگر ایم سی کیو کی بات کریں تو ایم سی کیو کے لیے آپ اپنی بک کی ریویو ایکسرسائز کر جائیں. ساری ریویو ایکسرسائز اچھے طریقے سے کریں، انشاءاللہ تعالیٰ اسی میں سے آپ کا ایم سی کیوز کا پیپر بن کر آئے گا. جی بچوں، امید ہے کہ آپ نے ہماری ویڈیو دیکھی ہے، آپ ہمارے فارمولے کے مطابق چلے. جی اسٹوڈنٹ، تھینک یو سو مچ. آپ سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، اور ڈسکرپشن میں ڈیٹیلز ہیں اس میں آپ چیک کر سکتے ہیں. کسی قسم کا کوئی مسئلہ ہو، کوئی پریشانی ہو، آپ ہمیں جوائن کریں یا ہمیں کومنٹ کریں. ہمارے واٹس ایپ پہ آپ کویسچن کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ میں آپ کو ایک بہت ہی اسپیشل اناؤنسمنٹ بتا دیتی ہوں کہ میتھمیٹکس کی اسپیشل کلاس ہے. سیٹرڈے ٹائمنگ ہے 4 to 7 اینڈ سنڈے اسپیشل کلاس ہے جو کہ ہے 2 to 5، 2 سے 5 بجے تک کی کلاس ہے. اگر کوئی اسٹوڈنٹ آنا چاہے تو فریلی اس کو جوائن کر سکتا ہے وداؤٹ اینی چارجز. میتھس کی اسپیشل ہم کلاس کروا رہے ہیں اور پیپر پوائنٹ آف ویو کے مطابق
پیپر پیٹرن کے مطابق انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو لازمی فائدہ ہوگا۔ ہمارا ادارہ ہے پاک ایشین اکیڈمی، چبرجی، لاہور۔ تھینک یو۔